अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान। एस्ट्रोलॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज सुंबला विर्गो वालों के लिए ये सितंबर 2024 कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज सुंबला मिजाजन खाकी है और इसका मालिक सितारा जो है अतार्द यानी मर्क्यूरी, जो इस वक्त बुर्ज असद में गर्दिश कर रहा है और ये 10 सितंबर को बुर्ज सुंबला में दाखिल होगा। ये इसका अपना बुर्ज है और इसमें अतार्द को यानी मर्क्यूरी को शरफ हासिल है। तो जो भी जिस बुर्ज का सितारा शरफ में आता है यानी कि सद होता है, ये तो यानी कि आला दर्जे का पावर है इसमें, तो अच्छी निस्बत से असरात डालता है। हर काम में रुकावटें जो होती हैं वो भी दूर हो जाती हैं। अगर कोई किसी दूसरे सितारे की कोई नस असरात हैं तो उसको भी रिजेक्ट कर देता है। अगर नुकसान का कोई अंदेशा हो तो उसको भी टाल देता है। बहुत बड़े फ़ायदे मिलेंगे। तो जायचे को देखें तो दूसरा खाना जो है वो आमदनी और खर्चे का है। तो उसका जो है मालिक सितारा ज़ोहरा यानी वीनस, वो भी अपने ही बुर्ज में बैठा है। तो ये इंडिकेट दे रहा है कि आमदनी में भी इजाफा होगा, पैसा ज़्यादा मिलेगा, खुशियाँ मिलेगी हर काम में, यानी कि आपको खुशी मुयस्सर होगी और कोई परेशानी नहीं दिख रही। तीसरा खाना जो है ये अजीज़ अकारब बहन भाइयों का है। तो उसका मालिक सितारा जो है वो मरीख है, वैसे भी हबूत में आने वाला है। तो इस वजह से, और मरीख जो है इस वक्त जोज़ा में यानी कि गर्दिश कर रहा है, तो उसका मालिक भी सितारा जो है वो अतार्द है। इस वजह से अगर अजीज़ों बहन भाइयों से कोई रिस्पॉन्स या कोई सपोर्ट तो नहीं मिल सकेगी, लेकिन कोई नुकसान का भी अंदेशा नहीं है, परेशान होने की कोई बात नहीं है। अंदरूनी सफ़र जो है या अंदरूनी सफ़र कारोबार के लिहाज से करें तो उसमें थोड़ा सा एहतियात बरतें, क्योंकि उसका सितारा जो है वो नहस बैठा है, इसलिए थोड़ा सा एहतियात करें। नंबर 4 यानी कि फोर्थ हाउस, ये घरेलू मामला कारोबार से ताल्लुक़ रखता है। बिजनेस यानी कि छोटा बड़ा फैक्ट्रियाँ, ज़मीनी पैदावार, ज़राअत, ये सारी आमदनी से ताल्लुक़ रखता है। तो इसका जो मालिक सितारा है वो मुश्तरी है, जो इस वक्त वबाल में बैठा है लेकिन अतार्द के बुर्ज में बैठा है। तो यानी कि कमज़ोर दिख रहा है। ऐसा नहीं कि नहस तो है लेकिन नुकसान का कोई अंदेशा नहीं है, लेकिन आपका सितारा सद होने की वजह से कुछ न कुछ फ़ायदे होंगे, नुकसान का अंदेशा कम होगा। लेकिन जितना तोके करना चाहिए उतना फ़ायदा नहीं होगा, तो नुकसान भी नहीं होगा, यानी कि परेशानी नहीं दिख रही, क्योंकि आपका सितारा सद है इसकी वजह से। और पांचवा खाना जो है ये जो है औलाद से ताल्लुक़ रखता है, महबूब से भी ताल्लुक़ रखता है, मोहब्बत से ताल्लुक़ रखता है, सैर व तफरी, इनाम, जुआ, लॉटरी वगैरह, यानी कि सैर व तफरी से भी ताल्लुक़ रखता है। तो इसका मालिक सितारा जो है वो सैटर्न जो है इस वक्त रेट्रोग्रेड बैठा है, यानी कि उल्टी चाल। तो इस वजह से सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन वैसे भी अताद का तो ये दोस्त सितारा है, लेकिन सपोर्ट नहीं कर रहा, वो रुजत में है। तो इस वजह से थोड़ा सा इसमें एहतियात करें। तैलीमी लिहाज से भी कुछ सुस्तियाँ लगेगी, या बच्चों की परवरिश में या बच्चों के चाल चलत में थोड़ी सुस्ती ना बरतें तो आपके लिए अच्छा होगा। सैर व तफरी के लिए अगर जाएंगे तो सुस्ती थोड़ी होगी, लेकिन नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन सुस्ती तो होगी। और थोड़ा पैसे का ज़्यान इसमें बता रहा है कि भाई सैर व तफरी के लिए कुछ पैसे का ज़्यान होगा। लेकिन आपका सितारा वैसे भी शायद है, आमदनी का सितारा भी शायद है, तो फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन कुछ ना कुछ तो पैसे का खर्चा ज़्यादा हो जाएगा। अगर सातवें खाने को देखें तो सातवां खाना जो है वो अज़दवाजी ज़िंदगी का है, शराकती कारोबार का भी है, मुखालिफों का भी है। क्या मुखालिफों पे फतेह होगी, कामयाबी होगी, अगर कोई मुकदमा है या कोई मुकाबला है, आप जीत जाएंगे या नहीं जीतेंगे। तो उसका सितारा जो है उसकी पोजीशन के मुताबिक बात करेंगे तो उसका सितारा जो है मुश्तरी इस वक्त वबाल में बैठा है।
تو ازدواجی زندگی یعنی کہ بیوی سے تعلقات جو ہے وہ تھوڑا سا پریشان کن رہیں گے، بیوی کی پریشانیاں بڑھ جائے گی، بیوی کی پریشانی کی وجہ سے آپ کو تھوڑی سی پریشانی لاحق ہو سکتی ہے۔ شراکتی کاروبار نہ کریں تو بہتر ہے، اگر کریں گے تو نقصان ہی ہوگا، اور مخالفوں پہ فتح آپ کو کامیابی ملے گی۔ اگر کوئی مقدمہ ہے، جو بھی مقابلہ ہے اس میں، اگر قانونی معاملات ہیں اس میں بھی آپ کو فتح کامیابی ملے گی، مخالفوں پہ آپ غالب آ جائیں گے۔ نویں خانے کو دیکھیں تو یہ بیرونی سفر کا ہے، قانونی معاملات کا بھی ہے، حج، عمرہ، زیارت، عبادت، روحانیت، اس سب سے تعلق رکھتا ہے۔ تو اس وقت اس کا ستارہ جو ہے وہ ساتھ بیٹھا ہے، اپنے میں بیٹھا ہے، شرف میں بیٹھا ہے، طرفوں میں بیٹھا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بھئی سفر بیرونی اگر کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ قانونی معاملات جو بھی ہیں، کورٹ کے ہیں، کہیں سے کسی بھی آفس کے ہیں، وہ بھی جلدی انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ حج، عمرہ، زیارات کے اگر طرف آپ مائل قائل بھی ہوں گے، اور عبادت اور روحانیت سے بھی آپ راغب ہو جائیں گے، کیونکہ اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ اس وقت ساتھ بیٹھا ہے۔ تو یعنی کہ سعادتیں ہی سعادتیں ہوں گی، کامیابی ہی کامیابی ہوگی، اور روحانیت میں بھی اضافہ ہوگا، اور فلاحی کاموں میں بھی آپ راغب ہوں گے، یعنی کہ خدمت خلق یا فلاحی کاموں میں ہاتھ بٹانا، یہ جذبات آپ کے ہاں یعنی کہ اثرات ڈالے گا ستارہ، تو یہ بھی اچھے کام آپ سے ہونے کا امکان ہے۔ 10واں خانہ جو ہے یہ ملازمت کا ہے، عہدے کا ہے، مرتبہ، عزت، شان، شہرت، کاروبار، معاہدات، کنٹریکٹ وغیرہ۔ تو اس کا بھی ستارہ مالک جو ہے وہ عطارد ہی ہے، جو یعنی کہ 10 تاریخ کو شرف میں آئے گا۔ تو اگر نئی ملازمت کے خواہش مند حضرات ہیں تو وہ بھی مل سکتی ہے۔ اگر کوئی پہلے ملازمت ہے تو عہدہ ہے تو اس میں بھی پروموشن ہو سکتا ہے، یعنی کہ ترقی ہی ترقی ہوگی، ہر عزت میں بھی مرتبے میں بھی اضافہ ہوگا، شان شوکت، کاروبار جو بھی ہو، اگر معاہدات ہیں تو کوئی کنٹریکٹ وغیرہ آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی، اور اس میں آپ کو بڑی ترقی ملے گی، کاروبار بڑا جو ہے اس میں بھی فائدہ ہوگا، سرکاری کاموں میں بڑے افسروں سے ملنا جلنا، ہر کام میں آپ کو کامیابی بھی ملے گی، عزت بھی ملے گی، اور وقار ساکھ بھی آپ کا بڑھے گا۔ 11ویں خانے کو دیکھیں تو 11واں خانہ جو ہے دوستوں کا بھی ہے اور امیدوں کا بھی ہے، تو اس کا مالک ستارہ قمر ہے، وہ ویسے بھی سہج ستارہ ہے، اور ویسے 3 تاریخ کو کل سے وہ یعنی کہ اسی ہی برج میں آ جائے گا، سنبلہ میں، جس میں اس کو اوج حاصل ہے۔ تو یعنی کہ دوستوں سے بھی بڑی آپ کو امیدیں جو ہے وہ آپ کی پوری ہونے والی ہیں، دوستوں سے بھی خوشیاں ملیں گی، سپورٹ ملے گی، بڑی عزت اور وقار، شہرت، اور اگر کاروبار کے لحاظ سے بھی اس کی رزلٹ کا یہ خانہ ہے تو کاروبار جو بھی ہو اس میں آپ کو فائدہ نظر آئے گا، اور خواہشات جو ہیں، دیرینہ خواہشات، اللہ تعالیٰ اپنی یعنی کہ رحمت سے وہ بھی پوری کرے گا، جائز خواہشات جو ہوں گی وہ انشاءاللہ وہ بھی پوری ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، اسٹرالوجر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔